अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई, मैं हूं महर बुखारी। अगर ये कहा जाए कि इट वाज अ वेरी बैड फर्स्ट फाइनेंशियल ईयर तो ये गलत नहीं होगा। देयर इज़ अ लॉट लेफ्ट टू बी डिज़ायर्ड। बहुत से ऐसे अहदाफ थे जो हासिल नहीं किए जा सके। उसके बाद सप्लीमेंट्री बजट आया, उसके अहदाफ भी हासिल नहीं किए जा सके। IMF की बड़ी स्ट्रिक्ट जो या कह लीजिए बहुत एम्बिशियस जो टारगेट्स थे वो भी अब ना अचीव होते हुए दिखाई दे रहे हैं, विच एसेंशली ऑल्सो मीन्स कि आर वी इन ट्रबल विद द IMF इन द फ्यूचर। आने वाले दिनों के अंदर क्या ये हम ट्रांचेस और हसूल कर पाएंगे? मज़ीद क्या होता है कि और प्रॉब्लमेटिक तो सिचुएशन नहीं हो जाएगी, क्योंकि ग्रोथ बारहा नज़र नहीं आ रही। जो बजट डेफिसिट का बताया जाता है कि ऑल टाइम हाई है, अनप्रेसिडेंटेड है इन डेकेड्स, वो अगर स्टिमुलेट हुआ हो या उसकी बुनियादी वजह डेवलपमेंट स्पेंडिंग हो तो समझ में आती भी है, मगर बदकिस्मती से ये सिर्फ और सिर्फ लैक ऑफ रेवेन्यू कलेक्शन की वजह से है, जो अनप्रेसिडेंटेड है लास्ट फ्यू डेकेड्स के अंदर। सो बहुत से हमारे पास इस तरह के नंबर्स हैं जो चौंका देने वाले हैं। अभी अगर आपको ये बताया जाए कि आपकी पूरी मुईशत का जो सारा का सारा वज़न है या पूरी की पूरी जो आपकी मुईशत है वो डेट्स और लायबिलिटीज़ और हमारे कर्जे जो हैं जितने मकरूज़ हैं उससे कम हैं, तो ये कहना भी गलत ना होगा। लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो है उधर भी अलार्म बेल्स बज रहे हैं। ऐसी क्या बात है या व्हाट एग्जैक्टली इज़ द गवर्नमेंट मिसिंग? आज ये समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि PMLN ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और ये भी कहा कि अगर आपके पास गेम प्लान नहीं है तो बराए मेहरबानी इस्तीफ़ा दे दीजिए। हमें अगले सेशन के अंदर एक लाहे अमल एक गेम प्लान चाहिए, वाज़ेह गेम प्लान, काबिल एतमाद रेस्क्यू प्लान बकौल एहसन इकबाल साहब। ये भी उनका कहना था कि पाकिस्तान की मुईशत को आग लग चुकी है, इट इज़ ऑन फायर। इज़ दैट ट्रू? साथ ही हम ये भी जानते हैं, बहुत गुफ्त शनीद हो रही है कि बहुत मुल्क की जो द रिच एंड इन्फ्लुएंशियल लोग हैं उनको बहुत एक मैसिव अमाउंट ऑफ सेस माफ़ करके जो है उनको नवाजा गया है। क्या यही रियलिटी है या फैक्ट ऑफ द मैटर रिमेन्स के नॉन रिकवरेबल अमाउंट ही था जो वैसे भी हुकूमत को मिलना नहीं था? वाई क्रिमिनलाइज पीपल? आई स्पोक टू अ लॉट ऑफ पीपल टुडे, अ लॉट ऑफ इंडस्ट्रियलिस्ट, अ लॉट ऑफ अदर इकोनॉमिक काउंसिल के हेड से भी उनका ये कहना था कि हुकूमत ने अपनी बुक्स क्लीन करनी थी और ये रिकवरेबल था ही नहीं सिरे से। सो देयर इज़ अ लॉट ऑफ सेंसेशनलिज्म आउट देयर एज वेल, वो भी समझने की कोशिश करेंगे। और साथ सबसे ज़रूरी जिसके ऊपर तीसरी हुकूमत आके बैठ गई है, नैब कवानीन में तरमीम। नून लीग, पीपल्स पार्टी आपस में खींचातानी रही, डिलीवर नहीं किया, मिसाक जमहूरियत का ये हिस्सा रहा, मगर फिर भी इसको यकीनी ना बना सके। अब हुकूमत वक्त जो है वो नैब कानून की तरमीमी मुसवदे में 10 तजावीज़ पेश कर चुकी है। अगले 10 दिनों के अंदर ये टेबल भी कर दिया जाएगा, हमें बताया जा रहा है, मगर अभी तक जो हमारे सामने डिटेल्स हैं वो ट्रायल और एहतसाब अदालतों को कबल अज़ गिरफ्तारी और बाद अज़ गिरफ्तारी ज़मानत की दरख्वास्तों के फैसले करने के इख्तियार हासिल हो सकेंगे। प्ली बार्गेनिंग के मुलजिम जो होंगे उनकी दरख्वास्त की मंजूरी वज़ीर आज़म या उनकी बनाई हुई एक कमेटी जो है सिर्फ और सिर्फ वो दे सकेगी। साथ प्ली बार्गेनिंग और गबन की रकम रज़ाकाराना तौर पर वापस करने वाला मुलजिम 10 साल या उससे ज़ायद अरसे तक सरकारी ओहदे या मुलाजमत के लिए नाअहल हो जाएगा। ये जहन में रखिए, सिंध हुकूमत में अल्हम्दुलिल्लाह धड़ाधड़ प्ली बार्गेनिंग के ऊपर करोड़ों अरबों रुपए लिए गए और वो अफसरान वापस तैनात होते रहे अपनी पोजीशंस के ऊपर। कंप्लीट मॉकरी ऑफ द सिस्टम एज वेल। साथ ही एक थ्रेश होल्ड भी बताया गया है जो तरमीम में अब रखा जाएगा, वो 50 करोड़ रुपए की करप्शन का है कि 50 करोड़ से शुरू होगी कार्रवाई करने की इजाज़त तब मिलेगी। साथ ही मुसवदे में ये भी कहा गया है सरकारी मुलाजिम के असासे महज इस बुनियाद पर काबिल तवील में नहीं हो सकते कि वो किसी जुर्म का मुर्तकिब है, यानी कन्विक्शन होगी तो उनके असासे जो हैं या उनके अकाउंट्स जो हैं वो फ्रीज़ किए जाएंगे, नॉट विदाउट अ कन्विक्शन। ये भी इसमें है मुसवदे में कि अदालत की जानिब से जुर्म साबित होने पर ही सरकारी मुलजिम के असासे मुंजमद होंगे। बिल के मुसवदे में फर्दर ऑन ये बताया जाता है कि अगर नैब ऑर्डिनेंस के तहत इंक्वायरी 3 माह की मुद्दत में ख़त्म नहीं हुई तो ज़ेर हिरासत मुलजिम को ज़मानत पर रिहाई मिल सकेगी। अवामी ओहदा रखने वाले मुलजिम के खिलाफ 90 दिन के जिस्मानी रिमांड की मुद्दत को 45 दिन तक कम करके रख दिया है, 45 दिन तक लाया गया है, जिसके ऊपर अभी भी अपोजिशन की रिजर्वेशंस हैं। नैब की जानिब से साबिक तहकीकात या तफ्तीश जो बंद की जा चुकी हो उसे दोबारा नहीं खोला जा सकेगा। इसकी तजवीज़ भी तरमीमी मुसवदे में शामिल है। आज इसी हवाले से बात करते हैं कि क्या ये हो पाएगा आने वाले दिनों के अंदर कि सेनेट के अंदर जो मेजॉरिटी रखती है अपोजिशन
اس کو اعتماد میں لیا جائے اور ساتھ مل کے پولیٹیکل کلاس جو ہے ان ترامیم کو یقینی بنا سکے کہ وچ ہنٹنگ ختم ہو, وکٹمائزیشن ختم ہو, بگ بزنس ہاؤسز کو وکٹمائز کرنے کی جو ایک روش ہے اس ملک میں ہمیشہ سے وہ ختم ہو, بیوروکریٹس کو کہ ہاتھ پاؤں نہ کانپے کام کرنے سے پہلے, فائلوں کے اوپر دستخط کرنے سے پہلے. دیٹ از واٹ وی نیڈ ٹوڈے. اسی حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ محمد زبیر صاحب ہیں, سابق گورنر سندھ رہ چکے ہیں, پی ایم ایل این کے سینئر رہنما ہیں. صداقت عباسی صاحب ہیں, تحریک انصاف کے ممبر قومی اسمبلی ہیں. قمر زمان قاہرہ صاحب سابق وفاقی وزیر اطلاعات بھی رہ چکے, پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ویری شارٹ بریک, وی گونا بی رائٹ بیک. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. صداقت علی عباسی صاحب, ایک بات بتائیے کہ آخری 20 دنوں میں اس فائنینشیل ایئر کے ایسا کیا ہوا ہے جو آپ کی حکومت کو نہیں پتا, منسٹرز کو نہیں پتا, یا اعتماد میں نہیں لیا جا رہا, آئی ایم ایف فنکشنریز کو بھی نہیں پتا. آخری 20 دنوں میں ایسا کیا ہوا ہے کہ 7.2% آف جی ڈی پی سے آپ کا بجٹ ڈیفیسٹ وہ 8.9% پہ چلا گیا. وی ٹاکنگ اباؤٹ 800 بلین. کیا ہوا ہے آخری 20 دنوں میں ایسا؟ بہت شکریہ. پہلی بات یہ کہ آخری جو ہمارا یہ نیا فسکل ایئر ہے, اس کی ہمارا جو بجٹ کے حوالے سے جو اصل چیز ہے وہ ریونیوز ہیں. اور ریونیو تو الحمدللہ 10 چھٹیاں اس مہینے میں, 8 سے 10 چھٹیاں تھیں, وہ اپنا ریونیو کے ٹارگیٹ تو 2 مہینے پورے ہو گئے, اور وہ تقریباً ہم نے کوئی 644 بلین کلیکٹ کرنا تھا اور 580 بلین کلیکٹ ہوئے ہیں, اور وہ اپنے چیزیں چل رہی ہیں. یہ تو اس سال کی ہیں. وہ چونکہ کوئی بھی آپ کا بجٹ کا خسارہ جو ہے وہ پورے سال کا ڈسکس ہوتا ہے, آن گوئنگ آپ کا ریونیو ڈسکس ہو رہا ہے, وہ تو بالکل ٹھیک جا رہا ہے. کوارٹر ٹو کوارٹر بھی آپ چیزیں دیکھتے ہیں نا, تو اس لیے میں نے ایگزیکٹ ڈیز بتائیں. میں آج آخری 20 اگر دنوں میں آپ کیا ہوا شبر ہے؟ زیدی صاحب کا آج کا ٹویٹس دیکھ لیں, I'm not talking about just آپ میں لوگ کے ریونیو کی بات کر رہا ہوں. باقی آپ بجٹ کا خسارہ کیسے ایک مہینے کا ڈسکس کر سکتے ہیں تو مجھے اندازہ نہیں ہے. چیزیں ساری ایک درمیان میں ایک ایسا اسٹیبلائزیشن کا فیز تھا شروع میں, اب تو چیزیں ساری اپنی اسٹیبلائز ہو گئی ہیں. اچھا, بیفور آئی گو ٹو زبیر صاحب, مجھے ایک بات سمجھا دیجئے کہ دیکھیں اگر ایک بجٹ ڈیفیسٹ, یعنی عام آدمی جو ابھی دیکھ رہا ہے سمجھ رہا ہے جتنا ہم کما رہے ہیں اس سے زیادہ ہم خرچ رہے ہیں نا, اس لیے اتنا زیادہ گیپ پڑ گیا کہ بھئی اب کریں کیا. وہ اگر اس لیے ہو کہ چلیں آپ ڈیولپمنٹ میں خرچ رہے ہوں, سڑکیں بنا رہے ہوں, موٹر ویز بنا رہے ہوں, یا اسکول بنا رہے ہوں, یا ہسپتال بہتر کر رہے ہوں, تو سمجھ آتی ہے. ڈیولپمنٹ کو آپ نے سگنیفیکنٹلی سلیش کیا ہوا ہے. ان کے یہاں بھی بجٹ ڈیفیسٹ تھا, سگنیفیکنٹلی تھا, مگر ڈیولپمنٹ بجٹ بھی دکھائی دے رہا تھا کہ پیسہ خرچا جا رہا ہے آپ کا فقط ریونیو کلیکشن کی وجہ سے. ڈو یو ایکسیپٹ دیٹ ایز اے بگ فیلئر؟ میں تو بالکل ایسی کوئی بات نہیں کر رہا کہ ڈیولپمنٹ کا کوئی کٹ ہوا ہوا ہے. آپ چیک کر لیں, میں آپ کو 10 منصوبے گنا سکتا ہوں. 45% سلیش ان ڈیولپمنٹ بجٹ. دیکھیں آپ 10 منصوبے آپ کو گنا سکتا ہوں جو ابھی سارے چل رہے ہیں, اور جو آپ کی مطلب آپ مجھے کہیں تو میں آپ کو گننا شروع کر دوں گا کہ جو چیزیں ساری چل رہی ہیں. مجھے نہیں پتا کہ آپ کو یہ کہاں سے خبریں آ رہی ہیں کہ خدا نہ خواستہ کوئی بجٹ کا جو آن گوئنگ بجٹ کا خسارہ بڑھ رہا ہے, بیکاز ہمارے قرضوں کا بوجھ ہے, قرضوں کی جو پیمنٹس ہیں اور ڈیویلیوشن کی وجہ سے ان کا زیادہ ویٹ ہو گیا, اور کوئی 10-9.5 بلین ہم نے واپس کیا ہے, یعنی قرضہ واپس کیا ہے, اس کی وجہ سے کوئی اگر امپیکٹ آ رہا ہو. ادروائز تو چیزیں ساری پازیٹیو ہیں. اگر آپ کی کوئی خبر ہے تو مجھے بتا دیں. میں کہتی ہوں, they say the first casualty in war is the truth. زبردست ہے سب کچھ, آگ لگ گئی ہے معیشت کو, یعنی آپ دونوں کے درمیان بیٹھا کہیں سچ ہے جو گم چکا ہے. جی مہر, ایک دنیا کا ایک سٹینڈرڈ ہے جو پی ٹی آئی نے آ کے چینج کر دی ہے. دنیا میں ایک ایگریڈ فارمولا ہے کہ یہ میکرو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں. آپ اور میں یہاں بیٹھ کے ارجنٹینا, یو کے, جرمنی, فرانس, انڈیا سب کے بارے میں ان انڈیکیٹرز کے بیسس پر اپنی رائے دیتے ہیں, اینڈ دے ٹیل دا اسٹوری. فسکل ڈیفیسٹ پی ٹی آئی کی حکومت کے لیے, جس طرح فائنانس منسٹر اسد نے سپتمبر میں جب بجٹ اسپیچ کی, دس از دا کارنر اسٹون آف ہر اکنامک پالیسی, کارنر اسٹون. ناؤ واٹ ہیز ہیپنڈ, اور پہلے وہ یاد دلا دوں, آپ شاید اس وقت یہاں تھی نہیں, کیبنٹ کی میٹنگ ہوئی, کیبنٹ میں کچھ ڈسکشن ہوئی, اور خاتون جو ہیں اسپوکس پرسن, انہوں نے آ کے کیا الفاظ یوز کیے. شی سیڈ دیٹ دا کیبنٹ ایگریڈ that the economy has crippled, میں ایک لفظ بھی ادھر ادھر نہیں کر رہا, crippled in the last 1 year. She said the investment has come to a grinding halt. The third important statement she made was کہ the bureaucrats have stopped working اور files نہیں کھول رہے, لیکن ان سب کا انہوں نے ایٹریبیوٹ کیا نیب, کہ جی نیب is. اینڈ وہ ایک سگنیفیکنٹ مسئلہ ہے. But
मसला है, will talk about that today. whatever the reason, But that's not the only masla. But जब वो कह रही हैं कि कैबिनेट ने ये एग्री किया कि इकोनॉमी क्रिपल कर चुकी है, आपको तसल्ली होनी तो चाहिए थी, हाँ, एटलीस्ट दे रियलिस्टिक, दे नो ठीक कि है, क्या हो रहा okay. है, दे So सीन द पहले तो उसमें कोई बहस नहीं है। नैब के अच्छा, कॉन्टेक्स्ट नैब को इसलिए अब आ गया जिस तरह आपने कहा कि हमारे ज़माने में भी होता था, नहीं सॉरी, हमारे ज़माने में फिस्कल डेफिसिट जब गया था 2200 बिलियन लास्ट ईयर में, और बजट जो इलेक्शन का लास्ट ईयर होता है ना, टिपिकली थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में ओवर स्पेंडिंग करते हैं, आप ये मंसूबा वो मंसूबा एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, बट बावजूद इसके 2200 52% से बजट डेफिसिट बढ़ा है। और ये पता नहीं अजीब इन्होंने बात की है, आपको पता है कि मार्च के एंड तक 5% ऑफ जीडीपी था एक क्वार्टर में, पाकिस्तान की तारीख में नहीं, आप एक क्वार्टर दुनिया की तारीख में मुझे ला के बताते 3.9%। क्या किया है, व्हाट हैज हैपेंड लास्ट 20 डेज। अच्छा, सबसे बड़ी बात ये था गालिबन, एंड इट प्लमेटेड। इन्होंने इकोनॉमी की बात, मैं सुन लें पहले, मैं सबसे बड़ा जो मुझे इतराज है ना, दो चीज़ों की फिगर्स इन्होंने ही रिलीज की, 8.9% जो तारीख के बुलंद तरीन सतह है, दूसरा इन्होंने रिलीज किया 10,000 अरब के कर्जे विद नो एक्सप्लेनेशन। Okay, मेरा I want this show to be a little constructive because तजर्बा है, I want to talk about की solutions। लेकिन आपके साथ For बात instance, करके ये मुझे जरूर ख्याल हो रहा है कि आपको काफी आपने तैयारी की हुई है, इतनी तैयारी तो तैयारी कर लेते हैं सर, वो तो नहीं मसला करते ना, एंकर्स हजरात करते नहीं है, अच्छा। तो मुझे अब बड़ा देख के बोलना पड़ रहा मैं है। सिर्फ इनकी बात का जवाब दे दूं, जो इन्होंने हमारी स्पोक्स पर्सन की बात की, उन्होंने 3 बातें की कि ब्यूरोक्रेट्स काम नहीं कर रहे, हम नैब का खतरा है, जो आपकी इकॉनमी में इन्वेस्टमेंट रुक गई है, प्राइवेट बिजनेसमैन को एक खतरा है कि वो पैसा नहीं निकाल रहा। ये उस पैराए में बात हुई है कि इसका हम सोल्यूशन लेके आ रहे हैं कि नैब के लॉज को अच्छा, मेरी सदाकत अब्बासी, मैं एक सेकंड, मैं आपको एक बात बताऊं, एक सेकंड सदाकत अब्बासी, आई मीन कुछ ऐसी भी आउट ऑफ द बॉक्स अब आपको सॉल्यूशंस देखनी पड़ेंगी। फॉर इंस्टेंस, अगर आप सब ये जो आपको इतना बड़ा ढज लगा है ना, हम सबको एक जो झटका लगा है पिछले 20 दिन के अंदर के बजट डेफिसिट इतना एक्सपैंड कर चुका है, इन हाइट्स पे चला गया है, अगर आप सिर्फ अपनी ब्लीडिंग आउट रोक दें पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस की, सिर्फ और सिर्फ वो डे 1 से हम बात कर रहे हैं, इवन व्हेन असद उमर वाज द मिनिस्टर, कई इंटरव्यूज मैंने किए, यही जिक्र किया, तब हम हाइपोथेटिकली भी हमने बात की कि यार 400 अरब अगर आप सब्सिडी दे रहे हैं, वो अगर आप खींच भी लें 7 सालों में $28 अरब आप देख रहे हैं दैट यू विल मेक, और अभी आप भिखारियों की तरह यू गोइंग एवरीवेयर। सो दिस इज जस्ट ऑफ कोर्स बिकॉज सब्सिडी 400 अरब की तो नहीं है, मगर मेरा मतलब है कि टोटल एक्यूमुलेटेड लॉस 800 अरब से जायद हैं इन पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस के। आपका बजट डेफिसिट कितना है सर? 800 अरब नहीं, 3400। यानी कि ये चीजें आप कंटिन्यूसली ब्लीड आउट क्यों कर रहे हैं? असद उमर साहब ने इस हवाले से क्या कहा था, और इसी फाइनेंशियल ईयर में जो वादे किए थे, जो हम देखेंगे, वो हम नहीं भूले। एक दफा मुलायजा कर लें सर, दिखाइए। आपने इनको अपने पैरों पे खड़ा करना है, इनकी मैनेजमेंट सिस्टम दुरुस्त करने हैं, इनको पॉलिटिकल इंटरफेरेंस से बचाना है, इनको ब्यूरोक्रेटिक कंट्रोल से निकालना है। इनका सोल्यूशन ये है। इस वक्त पाकिस्तान में कोई 193 स्टेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, मुख्तलिफ मिनिस्ट्रियों के नीचे वो काम कर रही है, वो अपने अपने लीगल स्ट्रक्चर है, वो अपना काम चला रहे हैं। उनके ऊपर एक मैनेजमेंट सिस्टम है जो कि मिनिस्ट्रियां हैं, वो लीगल स्ट्रक्चर नहीं है, वो ओनरशिप स्ट्रक्चर नहीं है। सारे शेयर्स पाकिस्तान के स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस के प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के नाम पे होते हैं। मैंने ये मैनेजमेंट स्ट्रक्चर जो ऊपर वाला है, इसको हटाना है मिनिस्ट्रियों को, और इसके ऊपर एक स्ट्रक्चर लाना है जिसको आप होल्डिंग कंपनी कह रहे हैं, वेल्थ फंड कह लें, जो मर्जी आप कहना चाहते हैं। देयर इज नो ट्रांसफर ऑफ फाइनेंशियल रिसोर्सेज इन्वॉल्व एट ऑल। इसमें कोई पैसे का अमल दखल है ही नहीं इसके अंदर, सिर्फ उसकी मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर हमने प्रोफेशनल करना है। जी, मैं आपको ये बता रहा हूं कि ये 800 बिलियन तकरीबन जो पिछले साल हमने हेमरेजिंग की है, इस 800 बिलियन में से कम 200 से 300 बिलियन तो इस साल बचाए जा सकते हैं। कमिंग फाइनेंशियल ईयर में इसी 2018-19 जो भी जारी साल चल रहा है, ये टोटल लॉस सिस्टम के अंदर, मैं दोबारा रिपीट करूंगा, 450 अरब हुआ बिजली के सिस्टम के अंदर, 150 अरब गैस के सिस्टम के अंदर, 200 बिलियन बाकी सारे मिला के तकरीबन ये 800 अरब जो है, इसमें से 200 से 300 अरब रुपए की वो जो आप सेविंग ढूंढ रही थी ना, वो इस साल होगी इंशाल्लाह ताला। ओके, सो ये एक सेकंड हॉले ये भाई का खून जो जोश में आ रहा है ना हरकत में, एक सेकंड भाईजान, एक मिनट। रज़ाक दाऊद साहब, क्योंकि इंडस्ट्री भी क्रम्बल कर रही है, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चर जो है वो 38% अब अपनी डिक्रीज इन सेल्स जो है बता रहा है। यू सीइंग अ कंप्लीट शटडाउन इन द नेक्स्ट कमिंग डेज अनफॉर्चुनेटली। बहरहाल रज़ाक दाऊद से भी ये पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज का भी पूछा कि आप सब बैठते हैं, इकोनॉमिक फोरम भी है, व्हाट आर यू डूइंग एग्जैक्टली? असद के पास तो एटलीस्ट प्लान था इस साल के लिए ना, जो कि कुछ नहीं हुआ इस फाइनेंशियल ईयर में। रज़ाक दाऊद को भी सुन लीजिए। मेरी बात हुई डॉक्टर इशरत से। डॉक्टर इशरत इज़ रिस्पॉन्सिबल ये जो रिफॉर्म्स का,
और हम लोगों ने एक एक को देख लिया है कि उसको क्या करना है, और सब के साथ या इसको बंद करना है, या उनको मर्ज करना है, या उनको प्राइवेटाइज करना है, सो सारे और या उसको एक और मिनिस्ट्री में ट्रांसफ़र कर देंगे। I'll give you an example. यानी कि सिरे से नवीद कमर भी लाइन पे, उनसे भी उनको ज़रा इंगेज कर लूँ। साबिक वज़ीर ख़जाना भी रहे नवीद कमर साहब। अस्सलाम वालेकुम। नवीद कमर साहब, एक डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट है, यानी ये कम्युनिकेट नहीं कर रहे बैठे हुए लोग। असद उमर कह रहे थे कि ना प्राइवेटाइज करना है ना बंद करना है, सिर्फ और सिर्फ पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस की मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर तब्दील करना है, ज़बरदस्त काम हो जाएगा। इसी फाइनेंशियल ईयर में आप अरबों रुपए हमें देखेंगे बचाते हुए। नहीं हुआ। एंड देन फ्यू डेज अगो रज़ाक दाऊद साहब का मैं इंटरव्यू करती हूँ, वो कह रहे हैं या तो इनको बंद करेंगे, या तो मर्ज करेंगे, या तो फिर इनकी एक और मिनिस्ट्री में डाल देंगे। टोटली ऑपोजिट ऑफ व्हाट तहरीक इंसाफ ने पहले प्लान किया हुआ था कि मिनिस्ट्री से निकालना है इनको, मिनिस्ट्रीज का ओवरऑल करके ऊपर का पूरा टियर चेंज करना है एडमिनिस्ट्रेशन का। डू दे नॉट हैव अ प्लान? आर दे कंफ्यूज्ड? हो क्या रहा है सर? नहीं, जाहिर है कि ये तो एक कॉन्ट्रडिक्टरी बात होगी जो आप अभी बता रहे हैं कि या तो ये उनका प्लान था कि प्राइवेटाइज करें, फिर यहाँ आके फिर इनको समझ में आई है कि इतना आसान नहीं होता प्राइवेटाइज करना। प्राइवेटाइज तो इन्हें करना ही नहीं था, वो आप सब भी तो अपनी एक्सपेरिमेंटेशंस करके चले गए सारे, इंक्लूडिंग PMLN जो प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंसेस डाल दी गई रात को। देखें, जिस इस वक्त रजीम में हैं ये लोग, IMF के प्रोग्राम में हैं, उसमें प्राइवेटाइजेशन अल्टीमेटली इनको उसी तरफ जाना होगा। ये कहना कि एक मिनिस्ट्री से निकाल के दूसरी मिनिस्ट्री में डालना है, व्हाट काइंड ऑफ थिंकिंग इज दैट? इससे क्या फायदा होगा? कितनी ब्लीडिंग बंद होगी? अगर स्टील मिल जो है या PIA फॉर दैट मैटर, अगर मिनिस्ट्री जो इस वक्त है प्रोडक्शन या एविएशन, उसमें से क्या फाइनेंस के अंडर दे भी दें तो उसका जो ना स्ट्रक्चर चेंज होगा ना उसके लॉसेस इस तरह से कंट्रोल होंगे। तो ये तो कोई सोल्यूशन ही ना हुआ ना, ये तो सिर्फ मतलब डूइंग फॉर द सेक ऑफ डूइंग समथिंग। आप मुझे इस पर्टिकुलर बात करें, स्टील मिल्स जो है उधर 2015 में शट डाउन हुई, आज भी शट डाउन है। आपके एक साल में उधर बोर्ड ऑफ गवर्नेंस नहीं लगाया, उसको मैनेजमेंट नहीं दी, 4 साल से उसका ऑडिट नहीं हुआ। PIA जो है किस मर्ज की दवाएं मैं ये पूछ रही हूँ। आज एक साल गुजर गया है PIA को रिफॉर्म होने के लिए। आई एम टॉकिंग अबाउट स्टील मिल्स, पाकिस्तान स्टील मिल्स। आई एम नॉट आस्किंग अबाउट PIA। स्टील मिल का तो चलो कोई रिजल्ट निकलना है। स्टील मिल तो PML में तो मुफ्त उसको कर रहे थे, प्राइवेटाइज कर रहे थे, वो नहीं रही थी। जहाँ तक बात है कि PIA है, उसका जो ऑपरेशन लॉसेस ख़त्म हो गए। आज मुझे लगा कि 10 बिलियन और उसको दिया है कि वो नए जहाज़ खरीदे और उसको मज़ीद यानी उसमें रिफॉर्म लेके आए। और इसी तरह आपका बिजली पे भी रिफॉर्म है कि जी 2020 के आखिर तक जो आपका सर्कुलर डेट है उसको ख़त्म करना है। गैस का जो खसारा है वो भी रेट एडजस्ट करके वो भी कमी की तरफ जा रहा है। अब आपके 20-20, 25-25 साल के डूबे हुए इदारे, आप उनको 11-12 महीनों में कितना ठीक कर सकते हैं? ये भी एक आपका जनाब कितना ठीक कर सकते हैं 11-12 महीने में? स्टील मिल्स तो आप लोगों ने बंद करवाई गैस रोक के। इनको वो उस चीज का जवाब देना चाहिए जो इनकी अपनी कमिटमेंट्स हैं। असद उमर का इंटरव्यू इसी साल का था ना, इस फिस्कल ईयर का था जो अभी खत्म हुआ। बिल्कुल। तो वो कोई ये तो नहीं बात कर रहे थे 30 साल और 20 साल और 25 साल। सो ही मस्ट हैव हैड अ प्लान। एब्सोल्युटली। जो ठोस बात कर रहे थे कि इसी साल 200-300 अरब आपके बचेंगे। Where they went completely wrong। असद का जो प्लान था वो बड़ा सिंपल था कि जितने भी इदारे हैं उनको मिनिस्ट्री से निकालें, एक होल्डिंग कंपनी बनाएं, सरमाया पाकिस्तान उसके नीचे डाल दें। उसी से स्टील मिल्स भी सही करनी थी। उसे स्टील मिल भी। अच्छा, असद उमर जब आए तो उनको रियलाइज किया कि इट वाज इजी सेट देन डन। वो मलेशिया का पता नहीं, उन्होंने को पता नहीं कहाँ की बातें, वो अमेरिका और कहाँ की बातें सुन के सारे प्लान बनाए हुए थे। वो फंक्शनल था ही नहीं। हफीज शेख आए, उन्होंने उसको स्क्रैप कर दिया उठा के। अच्छा, सो असद हैड अ प्लान मगर हफीज शेख ने स्क्रैप कर दिया। सो अगर आज असद मौजूद होते 3-4 एंटी प्राइवेटाइजेशन, हफीज शेख इज प्रो प्राइवेटाइजेशन एंड यू हैव बीन द प्राइवेटाइजेशन मिनिस्टर। बिल्कुल। मैं आज यू डू अंडरस्टैंड कि आप लोग भी एक बहुत बड़ा, आज आपके फोरम से एक चीज बताता हूँ, प्राइवेटाइजेशन पाकिस्तान के लिए सबसे ज्यादा जरूरी चीज है, नागुज़ीर है। नागुज़ीर है। एक सबसे बड़ी मुश्किल होती है वो ऑपोजिशन का रवैया होता है।
मैं जो Political एक भर्तियां हैं ना, सेकंड political मैं भर्तियां ऐड मैं एक सिर्फ सवाल एक आप फिर बोलिएगा मैं Political जरा trade-offs. नहीं नहीं, सुन मुझे तो बता ले, दें सर। एक इदारा है मैं सुन ले जिसका यार, मैं एक बात कर रहा accumulated हूँ। लॉस इधर सवाल नहीं, से- नहीं, नहीं, मैं एक सिर्फ सेकंड, मैं जुमला मैं बोलूंगा, पहले- मेरा पहले- उसका accumulated लॉस उसके टोटल एसेट वैल्यू से ज्यादा है, कैसे आप उसको बेचेंगे? मैं लेट मी एक पॉजिटिव बात करने वाला था। मैं ये कहता सबसे ज़्यादा मुश्किल होती जो हमारा अपना तजर्बा है, पीटीआई ने स्टे ले लेते थे, पता नहीं क्या क्या करते थे। आज मैं आपके फोरम से बैठ के कह रहा हूँ वी विल फुली सपोर्ट। अगर प्राइवेटाइज ना मुझे शक है इनकी ईमानदारी पर। मियाँ मोहम्मद सुब्रो इज़ एन आउटस्टैंडिंग पर्सन, पढ़े लिखे आदमी है, ज़बरदस्त बोर्ड है। सिर्फ मुझे इशू है तो इनके सुस्त रवि से है। मैं आपको सिर्फ एक एग्जांपल देता हूँ, 2 प्रोजेक्ट्स हैं एलएनजी के नए जो हमने बनाए थे, दैट वाज ऑलवेज मेड विद द सेंस कि हम पहले बना भुगत रहे हैं, देंगे और वो बिल्कुल। प्राइवेटाइज फिर करेंगे। $2 to $3 बिलियन आपको पता है, ये कहते हैं ना सबसे ज़्यादा मुश्किल हमारे डॉलर्स की थी। नए प्रोजेक्ट में कोई इशू नहीं होता, ना लाइबिलिटी का, ना एसेट का, ना किसी चीज का। सबसे आसान होता है आप उसको प्राइवेटाइज कर सकते हैं। आपने कितनी दफा सुना है कि ये $3 बिलियन आ सकते हैं? कभी नाम सुने? नेवर। ओके, मगर So, सर मेरा बात ये है कि इतने सुस्त हैं, ये इतने नाअहल हैं, इतने सुस्त हैं, इतने इनकॉम्पिटेंट हैं कि इनको प्रायोरिटीज ही नहीं पता अच्छा, कि क्या नवाज करना है। शरीफ ने भी कुछ नाअहली के बारे में कहा था, मगर मैं कायरा साहब को भी इंक्लूड कर लूं। बात गलत चली जाती है। इन्होंने कहा कि जी इनकी नीयत पे भी कोई स्टील शक मिल नहीं में है। चेयरमैन अब मुझे नहीं है, बोलने देना, CFO अब मुझे- नहीं है, बोर्ड नहीं है, CEO मैनेजमेंट नहीं बोर्ड है, नहीं है। मुस्तकिल सीईओ नहीं है, 13 महीने हो चुके हैं। हाउ अगर हार्ड बात इज करी, इट? हाउ पता है कि इन्होंने बात की, आप असद ऊपर कैसे से- बात कर रहे थे? मैनेजमेंट स्ट्रक्चर करना है, कितना मुश्किल है management- एक सीईओ सुस्त तगड़ा रवि जी की बात- मेरी बात कॉम्पिटेंट तो रखना सुनो। सर। इन्होंने कहा मैं है- 24 घंटे में अगर रखवा के ना दे दूं, जुबैर साहब, 24 घंटे आपके जुबैर प्रोग्राम साहब, में अगर मैं- Challenge है, sir. 24 घंटे अगर- एन अगर- आउटस्टैंडिंग And पर्सन honestly, it's not a Herculean task. दिस इज नॉट फेयर ना, आप मुझे दोनों बोलने नहीं दे रहे। देखिए इन्होंने कहा आपने दुख बढ़ा दिया है। कि जी प्राइवेटाइजेशन का मुझे टीम बड़ी अच्छी है, बोर्ड बड़ा अच्छा है, चेयरमैन बड़ा अच्छा है, लेकिन ये जल्दी नहीं करे। मैंने आपको पहली बात कर दी थी कि जो इदारे जिनका एक्यूमुलेटेड लॉस उनके सारे असासों प्रोजेक्ट्स की बात कर रहा हूं सुन तो, सर। मुझे बात तो करने दें। असासों की मालियत से ज्यादा है, उसको जिसको बेचेंगे पता क्या करेंगे, आओ ये ले जाओ, साथ पैसे भी ले। कायरा साहब, ये पीएमएलएन के दौर में भी प्राइवेटाइजेशन की बात हुई, बड़ा कोशिश भी की, प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंसेस भी आए, पीपल्स पार्टी ने बड़ा रिएक्ट किया, पॉलिटिकल आई गेस ट्रेड ऑफ्स भी होते हैं, बहुत इन्वेस्टमेंट्स भी हैं। स्टील मिल्स का केस तो वैसे ही आप लोगों के दिल के करीब भी बड़ा है पीपल्स पार्टी के। हमने केस स्टडीज बड़ी देखी हैं, हमने देखा पीएसओ के शेयर्स ड्रास्टिकली गिर रहे थे, शेल के ड्रास्टिकली बढ़ रहे थे, आपने मैनेजमेंट तब्दील की, हार्वर्ड में एक केस स्टडी बन गई है, बाकायदा केस स्टडी है कि किस तरह पीएसओ के शेयर्स वो एग्जॉर्बिटेंट प्राइसेस से ऊपर आए वापस। सो वी डू नो कि मैनेजमेंट बेहतर करके, हैंडल एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर बेहतर करके बड़ा फायदा हो सकता है। दी स्टेट ओन एंटरप्राइजेस कैन बी टर्न्ड अराउंड। यही इनसे भी उम्मीद थी, ये इन्होंने नहीं किया, एक साल में एटलीस्ट इनिशिएट नहीं किया। मुझे बताइएगा कि अगर आज, जैसे अभी कह रहे हैं जुबैर कि आज प्राइवेटाइजेशन हुई, ये नागुज़ीर है, सिर्फ और सिर्फ प्राइवेटाइजेशन ही आखिरी हल है, डू यू एग्री? मेहर, गुजारिश ये है कि पीटीआई के साथियों से एक प्रॉब्लम ये है कि जब भी कोई बात होती है ना, वो माजी में जाके खड़े हो जाते हैं और वो अपने जो उनके प्रोमिसेस थे उसके ऊपर बात नहीं करते। सवाल है, इन्होंने कहा कि जो घाटे में जाने वाले इदारे हैं, ये इनका इलेक्शन मैनिफेस्टो भी था, ये इनकी तकारीर भी थी, ये इनका प्लान भी था। घाटे में जाने वाले इदारों के बोर्ड चेंज करेंगे, वहां बेहतर लोगों को लाएंगे, उनको प्रॉफिट में लेके जाएंगे और प्राइवेटाइज करेंगे। ये इनका मैनिफेस्टो था, उस पर अमल नहीं हुआ। स्टील मिल का आप दोनों ने जिक्र किया, जुबैर साहब भी कर रहे हैं, बिल्कुल ये बात दुरुस्त है कि पिछले 13 महीने से बोर्ड तश्कील नहीं दिया गया, एक सीईओ नहीं लगा। और पीआईए का जो मेरे भाई बार बार कह रहे हैं, पीआईए हमारे दौर में 5 में से तकरीबन 4 साल या 3 साल तो कंफर्म है, लेकिन चौथा साल भी ऑपरेटिंग लॉस नहीं था, एक्यूमुलेटेड लॉस था, और उस लॉस के ऊपर लॉस होता चला जाता है कि आप उसका इंटरेस्ट पे नहीं कर रहे होते। तो जो सिर्फ ऑपरेटिंग लॉस की बात कर रहे हैं, ऑपरेटिंग लॉस में पीआईए काफी अर्सा पहले भी निकल आई थी, अब भी निकले, अल्लाह करे। लेकिन आपने प्राइवेटाइजेशन के समल को, महर, जब भी आपने शुरू करना है, इसके ऊपर ह्यू एंड क्राई जरूर होगा। हमारे मुल्क के अंदर प्रॉब्लम यह है कि बिल्कुल नेक नीति से भी आप फैसला करना चाहेंगे तो वो फैसले के खिलाफ मुखालफ लोग भी उठते हैं, उन इदारों के अंदर बैठे हुए लोग भी हैं। एब्सोल्युटली, बिल्कुल।
اور قاہرہ صاحب اسی طرح جس طرح فار انسٹنس نون لیگ نے ٹرانسپیرنسی نہیں رکھی اور شک و شبات رہے, بڑا ریزسٹ کیا, تب پی ٹی آئی نے, پیپلز پارٹی نے سر فہرست یہ پرائیویٹائزیشن کے پورے عمل کو, ابھی بھی وہ ٹرانسپیرنسی اگر نہیں دیکھے گی, بہرحال میں تو کہتی ہوں مجھے تو ابھی پلان ہی نہیں دکھ رہا. نہیں, میں بات اور کر رہا ہوں. سوال یہ ہے کہ کس پہ اعتبار کریں گے ہم. یقیناً میں بھی اس میں شامل ہوں, باقی لوگ بھی شامل ہیں, میڈیا بھی شامل ہے. آخر کہاں سے لائیں گے ہم وہ خدا کے بیٹے جو لا کے پالیسیاں بنائیں گے اور ان کو چلا کے اور اس ملک کو اس کے گرداب سے نکالیں گے. لوگ فیصلے نہیں کر رہے, لوگ فیصلے کر نہیں پا رہے اس لیے کہ ان کو کل پکڑے جانے کا ڈر ہے. یہ جو پرائیویٹائزیشن کا عمل ہے اس کو آپ کو بڑی فورس کے ساتھ کرنا پڑے گا. اور یہ بات درست ہے کہ ہمارے ادارے ان کی ویلیویشن ہوئی ہے, اور بہت سارے ایشوز ہیں, صوبوں مرکز کے ایشوز ہیں, اور وہ ادارے جو صوبے مرکز کے ایشو میں نہیں ہیں ان کا حل نکالنے کے لیے آپ کو یا تو کوئی ایسا بورڈ تشکیل دیں جس کو عدلیہ بھی چیلنج نہ کرے, جس کو ادارے بھی ہمارے چیلنج نہ کرے, میڈیا بھی چیلنج نہ کرے. کسی پہ اعتبار تو ہم کریں گے نا, ورنہ تو یہ اور سر یہی معمہ جو ہے نا, یہی مسئلہ آپ کے نیب کی ترامیم کے اندر بھی آ رہا ہے, اس کی شکوں کے اندر بھی وہی بحث آ رہی ہے کہ ایک بد اعتمادی ہے, ایک لیک آف کورس یہ ٹرسٹ ہے, ساتھ یہ بھی محسوس ہو رہا ہے کہ ٹرانسپیرنسی نہیں ہے, یو ڈونٹ نو واٹس گوئنگ آن. میرا خیال مہر یہ ہے کہ ہمیں چاہیے یہ کہ ایک ایسا بورڈ بنا دیا جائے پرائیویٹائزیشن کے لیے جس میں جوڈیشری سے بھی کسی کو لے لے. یہ بالکل غیر سیاسی بات کرنے لگا ہوں میں, اور میں غیر سیاسی باتیں نہیں کرتا کیونکہ میں صرف سیاست کرتا ہوں. آئی تھنک زبیر آپ سے ڈس ایگری کرتے ہیں, سر ہلا رہے ہیں, ان کا بھی پوائنٹ آف ویو لے لیں, میں نے آپ سے نیب کا انپٹ لینا ہے. سر ان کو تھوڑی دیر کے لیے ان کا ساتھ پکڑ کے رکھے تاکہ یہ ہلے نہیں, بات ختم کریں. ہاں کریے میں ذرا دور بیٹھوں ورنہ میں پکڑ لیتا. سوال یہ ہے کہ آپ اس کام کو کر نہیں پائے, نہ ہمارے دور میں, نہ مسلم لیگ کے دور میں, نہ اب نہ ہوگا. اس لیے کہ جب بھی آپ کوئی ادارہ پرائیویٹائز کرنے جائیں گے اس کی ایسٹ ویلیویشن کے اوپر بھی, اس کی پروفیٹیبلٹی کے اوپر بھی, اور اس کی سیلز پروسیڈ کے اوپر بھی ایک سیریس سوال اٹھ جاتے ہیں جو بے بنیاد بھی ہوں تو بندے ذلیل ہو کے رہ جاتے ہیں. اور آپ کوئی بندہ اس طرح تو سر مجھے ایک وقفہ لینے دیں, وقفے کے بعد ادھر سے اٹھائیں گے. تو پھر چیف جسٹس کھوسا صاحب کو تو مجھے لگتا ہے آپ لوگ کو سیریسلی نہیں تھا. چیف جسٹس کی بات نہیں کر سر رہا, میری بات تو سنیں, میں سمجھ گئی بات جس دن انہوں نے حل کیا ہے. آپ نے روک دیا, نہیں سر ہلا, آپ نے آرگومنٹ روک دیا. نہیں سر, آپ ان کے سر کی وجہ سے کچھ نہیں ہوا, یقین مانے. میں کہہ رہی ہوں کہ پہلی بات کھوسا صاحب نے حلف اٹھاتے ہوئے کی کہ ملک کے اندر جو قومی مسائل ہیں نا اس کے اوپر یہ کمیٹی بٹھاؤ جس کے اوپر سارے سٹیک ہولڈرز ہوں اور وہ یہ ونس اینڈ فار آل فیصلے کریں, اور اس کے اوپر پھر سیاست نہیں ہوگی. چاہے پرائیویٹائزیشن کا ایشو ہے, اوور آل سیاست ہوگی, سیاست ضرور ہوگی. سیاست کیوں نہیں ہوگی, میں سیاست کروں گا ہر کام میں. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی ان اداروں کو پرائیویٹائز کرنے کے اندر جو رکاوٹیں ہیں, ایک میڈیا رکاوٹ ہے, ایک عدلیہ رکاوٹ ہے, ایک اپوزیشن رکاوٹ ہے, گورنمنٹ کی رکاوٹیں پھر نہ ہوں تو وہ رکاوٹیں دور کرنے کا کوئی میکانزم بنائیں گے تو بات بنے گی نا. بالکل صحیح بات ہے. ایک وقفہ لے لوں, وقفے کے بعد آپ سے بھی بات کرتے ہیں. آپ اگین یہی رکاوٹیں جو ہیں پچھلے ایک دہائی سے نیب کے اوپر بھی آ رہی ہیں. جس طرح قاہرہ صاحب نے کہا کوئی فائل سائن کرنے کو تیار نہیں, درست کہہ رہے ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں. زرداری صاحب نے اس حد تک کہا کہ بھئی یہ اگر معیشت چلانی ہے نا تو یہ نیب کو کنٹرول کرو. کنٹرول کرنے کے اب کام جو ہیں وہ شروع ہو چکے ہیں. ایک وقفے کے بعد آپ کو تفصیل بتاتے ہیں. واپس آنے کا شکریہ, ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. جی آپ بڑا سر بھی ہلا رہے تھے. میں اس حکومت کے فیور میں ایک چیز کہنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بورڈ ہے ہمیں دیکھنا کیا چاہیے کسی چیز کے لیے بھی, کیا اس میں چیکس اینڈ بیلنسز ہیں سارے نظام میں, کیا کنٹرول میکنزم ہے, کیا ڈیسیجن میکنگ براڈ بیسڈ ہے, کون لوگ انوالو ہیں, کون سے انسٹیٹیوشنز انوالوڈ ان دا انٹائر پروسیس. اینڈ لیٹ می ٹیل یو just about who's who of the world, global institution سے لے کے بیسٹ چارٹرڈ اکاؤنٹنسی فرم سے لے کے بیسٹ بورڈ کے ایک پروفیشنل. بائی دا وے دیٹ از دا اونلی بورڈ جو ہم نے بنایا تھا, میں نے بنایا تھا, دیٹ ہیز بین کیپٹ انچینجڈ. آؤٹ اسٹینڈنگ قسم کے لوگ ہیں. کیبنٹ کمیٹی آن پرائیویٹائزیشن ہے, اس پر گورنر اسٹیٹ بینک بھی ہوتا ہے, SECP چیئرمین. سو اگر یہ سب نہیں کر سکتے مل کے, 50-60 بندے فیصلہ نہیں کر سکتے ہیں, ایک بندے نے نہیں فیصلہ کرنا, 50-60 بندوں نے فیصلہ کرنا ہے. اور ایک لاسٹ چیز, خدا کے لیے یہ ڈسکشن نہ لے کے آئیں کہ جی ہم کوڑیوں کے داموں بیچ دیں گے. جو دام آپ کو ملیں گے جس پروسیس میں, اسی میں آپ کو بیچنا ہوگا اور ہمت کر کے نکلنا ہوگا. مگر ہمت کرنی ضرور ہے. جی میں جو جبیر صاحب کی ساری بات کا جو فوکس ہے وہ پرائیویٹائزیشن کے پروسیس پہ ہے.
میں نے آپ کو بتایا کہ ہم اگر وہ پی آئی اے ہے، ریلوے ہے، بجلی ہے، گیس ہے، جو آپ کے ادارے نقصان اٹھا رہے ہیں وہ کاروباری ادارے، ان کا کاروبار چلا کے ان کو بیچنا ہے. پروسیس آف پرائیویٹائزیشن از ون تھنگ، لیکن جو ان کا ڈے ٹو ڈے بزنس ہے اس کو تو چلانے کے لیے ٹائم چل رہا ہے نا. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بجلی کے معاملات میں جتنی گڑبڑیں تھی، وہ جو اس میں پلفریج تھی، جو لیکیج تھی، وہ ٹھیک ہوئی. آپ کا پی آئی اے کے جو آپریشن لاسز تھے، لاسز ہوتے چلے جائیں گے. آپ کا کس کی جیب سے جائے گا؟ ریلوے کو ہم سب کی جیبوں سے جا رہے ہیں نا. بلیڈنگ آؤٹ. میرا ایکچولی یہ فرسٹ ٹیسٹ تھا جو میں مانتی ہوں آپ کی حکومت کے لیے کہ آپ کتنی جلدی آ کے یہ کام کرتے ہیں. دس وڈ ریئلی شو یو ریزالو، کیونکہ بڑے بڑے آئیے کہہ رہے ہیں نا لیکن یہ انہوں نے ڈرا دیا ہے، انہوں نے ڈرا دیا ہے. یہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک وہ ٹرن اراؤنڈ نہیں ہوں گے، دیکھیں جب تک لاس ٹرن اراؤنڈ یہ کریں گے. 13 مہینے میں بورڈ نہیں بنا سکے، ٹرن اراؤنڈ کریں گے. میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ سارے کاروباری ادارے ہیں، سمجھ گئی آپ کی بات، کاروباری میں سمجھ معاملہ گئی ہے اس کو پہلے سمجھ گئی ہوں. سر یہ ٹائم نہ ضائع کریں، میں آپ کی بات میں سمجھ گئی ہوں. صداقت بھائی میں سمجھ گئی ہوں یہی بات ایگزیکٹلی. کائرہ صاحب یہی بات جو ہے نواز شریف کے حوالے سے کہتے تھے اسی پرعزم طریقے سے جس طرح بھی کہہ رہے ہیں زبیر صاحب، کر نکلو بس. نواز شریف کو تو لگتا تھا کہ اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو آپ کا حق ہی نہیں ہے حکومت کرنے کو. تو یہ میاں صاحب کو ذرا سنیے. ہماری آنکھوں کے سامنے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز جو ہیں پاکستان کی، اس میں اربوں خربوں کا جو ہے وہ نقصان ہو رہا ہے اور کسی کو پرواہ نہیں ہے. اس سے بڑی زیادتی ظلم اس ملک کے ساتھ اور کیا ہو سکتی ہے؟ یہ پہلے سال بند ہونا چاہیے تھا. جو راستے میں مشکلیں آئیں گی ہم ان کو ہر قیمت پہ دور کریں گے. اگر ہم دور نہیں کر سکتے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں حق نہیں ہے کہ ہم پاکستان کے اندر حکومت جو ہے وہ چلائے اور بنائے. تو قائرہ صاحب یہ ہر ایک نے آ کر کہا اگر یہ نہیں کر سکتے، میاں صاحب نے کہا ہمیں حق ہی نہیں ہے حکمرانی کرنا اگر ہم یہ نہیں کر سکتے. 2013 میں when he was sworn in نہیں ہوا ان سے. میں گزارش یہ ہے میاں صاحب کی بھی کوشش رہی، ان کی موجودہ حکومت کی بھی کوششیں ہوں گی. میں تو پہلے آپ کو گزارش کر چکا ہوں، جو میرا زبیر عمر صاحب اس محکمے کو ڈیل کرتے رہے ہیں، ویسے بھی کارپوریٹ ورلڈ سے ان کا تعلق ہے، زیادہ بہتر جانتے ہیں. میں تو سمپل اتنی گزارش کرتا ہوں جو میں آج تک سمجھ سکا ہوں اس عمل کو، کہ ہمارے جو ادارے ہیں وہ شدید گھاٹے میں ہیں. اور یہ بات درست ہے کہ بہت سارے ادارے اپنے ایسٹ سے زیادہ لائبلٹیز ہیں ان کے اوپر، وہ نوشنلی موجود ہیں، ان کا ایک بڑا ورک فورس موجود ہے، اس ورک فورس کو بھی آپ نے کہیں کھپانا ہوگا. تو یہ سارے فیصلے کرنے کے لیے جب بھی کوئی گورنمنٹ فیصلہ کرنا چاہتی ہے تو اس کو اسمبلیوں سے بھی، اندر سے اپوزیشن کی طرف سے بھی، میڈیا کی طرف سے بھی، عدلیہ کی طرف سے بھی، باقی بہت سارے اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں جو اپنے اپنے گیم میں، اپنے اپنے لالچ میں، اپنے اپنے کاروباری مفادات کی بنیاد پہ اس عمل کو رکوائے رکھتے ہیں. اب بند کرنا ہوگا نا یہ کام. اس کو روکنے کے لیے آپ کو بڑے یہ فیصلے وہ ہیں جو ₹1 میں جانے والا کام نہیں ہوتا کہ ٹھیک ہے جی ہم آپ کو یہ دیتے ہیں ₹1 میں. شاید اس طرح کے فیصلے کرنے پڑے، لیکن یہ فیصلہ کوئی بابو نہیں کرے گا، کوئی سیاستدان مشکل کرے گا. کوئی ایسا فورم بنے جس پہ اعتراض نہ اٹھ سکے، یا اجتماعی شعور اور اجتماعی فیصلہ سازی کے تحت فیصلے ہوں، تو شاید آپ کے قومی فیصلے کر پائیں گے، ورنہ پرائیویٹائزیشن کا عمل آسان نہیں ہے. ٹھیک، بہت بہت شکریہ. میں کہتی ہوں کہ 5000 لوگ سٹیل مل سے ہی جو باہر ہوئے، جن کی 17 ارب کی ریٹائرمنٹ پینڈنگ ہے 2017 تک، 13 سے 17 تک غالباً، یہ 5000 کی ناٹ آؤٹ وے یور باقی پوری آبادی. یہ کہیں نہ کہیں سینٹی ہیز ٹو پریویل، کہیں نہ کہیں یہ سخت فیصلہ کرنا پڑے گا. آپ یرغمال نہیں ہو سکتے، 5-10 ہزار لوگوں کے پیچھے ڈھز ہے. مگر ویسے الحمدللہ آپ تو کتنے لوگ ان امپلائڈ ہو رہے ہیں سالانہ طور پہ؟ 15 لاکھ. میں لگتی میں شرلی نہ چھوڑوں شو سے پہلے، شرلی نہ چھوڑوں، وہ 15 لاکھ کہہ رہے ہو تو ویسے 15 لاکھ ان امپلائڈ ہو رہے ہیں. 5 سال کچھ نہیں ہوا زبیر صاحب، ہمیں 5 مہینوں میں اتنی سنا رہے ہیں کہ مطلب جو نہیں ہو سکا وہ شاید 5 مہینوں میں ہو جائے گا. چلیں انشاءاللہ تعالی، ہوپ ہو جائے پاکستان کی خاطر، جو بھی کرے بس کر لے. گڈ نائٹ، اللہ حافظ.